बिहार हो, दिल्ली, लखनऊ, कलकत्ता, आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। छोटा सा बच्चा है लेकिन बहुत अच्छे अंदाज में माशाल्लाह वो शायरी करता है, अपने रूमानी जज्बात को बड़े सलीके से पेश करता है। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत कलाम से नवाजें। हाशी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शुक्रगुजार हूँ बज़्म कौसर के तमाम अराकीन हज़रात का कि उनके हुक्म से आज मेरी यहाँ पे हाजिरी हुई। आइए हज़रात सदर आली वक़ार की दुआ चाहते हुए चार मिशर पेश करता हूँ। सरकार ने एक नारा दिया था बेटी बचाओ, और हाल ही में हादसा हो गया था, उसके हवाले से मैं चार मिशर पेश करता हूँ। बतौर खास माफ फरमाएं। तुमने आप ही हो एवं जमनी क्या बचाओगे, तुमने आप हो एवं जमनी क्या बचाओगे, तुमने आप हो एवं जमनी क्या बचाओगे, तुमने हो दियत काने की चलन क्या बचाओगे, तुमने आप हो एवं जमनी क्या बचाओगे, तुमने हो काने की चलन क्या बचाओगे। नारा लगाते फिरते थे बेटी बचाओ का, नारा लगाते फिरते थे बेटी बचाओ का, बेटी बचा न पाए वतन क्या बचाओगे, बेटी बचा न पाए वतन क्या बचाओगे। नारा लगाते फिरते थे बेटी बचाओ का, बेटी बचा न पाए वतन क्या बचाओगे, बेटी बचा न पाए वतन क्या बचाओगे। आइए हजरात चार मिसरे में कोरोना वायरस के हवाले से पेश करता हूँ और आप हजरात की दुआओं का तालिब हो। मैं हाजी साहब और प्रधान साहब की जो दुआ चाहूंगा मैं पेश करता हूँ। बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं। दामने सब्र को अशिकों से भिगोना आया, दामने सब्र को अशिकों से भिगोना आया, ऐसे हालात पे इंसान को रोना आया, दामने सब्र को अशिकों से भिगोना आया, ऐसे हालात पे इंसान को रोना आया। जिंदगी खौफ से सहमी है बदन के अंदर, जिंदगी खौफ से सहमी है बदन के अंदर, जिंदगी खौफ से सहमी है बदन के अंदर, मौत के साथ जमाने में कोरोना आया, मौत के साथ जमाने में कोरोना आया, दामने सब्र को अशिकों से भिगोना आया, ऐसे हालात पे इंसान को रोना आया। आइए हजरात मैं गजल का मतलब पेश करता हूँ और अपने बड़े भाई काजी शेहान साहब, शहाब नुमानी साहब और हुसैन अहमद हुसैन साहब की दुआ चाहूंगा मैं पेश करता हूँ। बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं। गुनाह का मुरीद तकीब है, नजरे बागे जिना पल है, गुनाह का मुरीद तकीब है, नजरे बागे जिना पल है, गुनाह का मुरीद तकीब है, नजरे बागे जिना पल है, गुनाह का मुरीद तकीब है, नजरी बागे जिना पल है, गुनाह का मुरीद तकीब है, नजरी बागे जिना पल है, भरोसा इस
مجھ کو بھروسہ اسی قدر مجھ کو خدائے دو جہاں پر بھروسہ اسی قدر مجھ کو خدائے دو جہاں پر ہے گناہ کا مرتکب ہے نظر باغے جنا پر ہے. اس شعر پر میں اپنے بڑے بھائی اکمل ادیب معروفی صاحب کی دعائیں چاہوں گا. میں پیش کرتا ہوں بطور خاص ملحوظہ فرمائیں. ابھی میں لے رہا ہوں جائزہ دریا کی طاقت کا ابھی میں لے رہا ہوں جائزہ دریا کی طاقت کا ابھی میں لے رہا ہوں جائزہ دریا کی طاقت کا ابھی میں لے رہا ہوں جائزہ دریا کی طاقت کا یہ مت دیکھو میری کشتی یہ مت دیکھو میری کشتی یہ مت دیکھو میری کشتی رکھے سے میرا یہ مت دیکھو میری کشتی رکھے سے میرا باپ ہے گناہ کا مرتکب ہے نظر باغے جنا پر ہے. آئیے حضرات اردو زبان کے حوالے سے میں یہ شعر پیش کرتا ہوں اور بدن کے تمام اراکین کی دعائیں چاہوں گا. میں پیش کرتا ہوں بطور خاص ملحوظہ فرمائیں. فن تصنیف یادر سے خطابت یا غزل گوئی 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 سبھی اسنا خطادارو سبھی اسنا خطادارو مدار اردو زبان پر ہے سبھی اپنا خطادارو. آئیے حضرات چار مشرے اور پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں. دیکھیے شاعر جو ہے چالاک ہیں وہ حاجی صاحب اور پردھان جی کے نام لے رہے ہیں. آج امتیاز جنتا واقعی نام سے نواز رہے ہیں پردھان جی ہیں. بہرحال جی ہزاروں بار بولا ہوں ہزاروں بار بولوں گا ہزاروں بار بولا ہوں ہزاروں بار بولوں گا ہزاروں بار بولا ہوں ہزاروں بار بولوں گا میرا بھی ہے وہی دشمن جو ہے دشمن محمد کا میرا بھی ہے محمد کا ہزاروں بار بولا ہوں ہزاروں بار بولوں گا میرا بھی ہے وہی دشمن جو ہے دشمن محمد کا میرا بھی ہے وہی دشمن جو ہے دشمن محمد کا زمانے بھر کی دولت لاؤ رکھ دو میرے قدموں میں زمانے بھر کی دولت لاؤ رکھ دو میرے قدموں میں زمانے بھر کی دولت لاؤ رکھ دو میرے قدموں میں مگر پھر بھی نہ چھوٹے گا کبھی دامن محمد کا مگر پھر بھی نہ چھوٹے گا کبھی دامن محمد کا ہزاروں بار بولا ہوں ہزاروں بار بولوں گا میرا بھی ہے وہی
دشمن جو ہے دشمن محمد کا. آئیے حضرات 4 مشرے اور حاضر کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں. کیا سمجھتے ہیں ہمیں آج, کیا سمجھتے ہیں ہمیں آج زمانے والے, کیا سمجھتے ہیں ہمیں آج, کیا سمجھتے ہیں ہمیں آج زمانے والے. ہم تو صحرا میں بھی ہے پھول کھلانے والے. ہم تو صحرا میں بھی ہے پھول اور قہر ٹوٹے گا خدا کا تو کہاں جاؤ گے. قہر ٹوٹے گا خدا کا, قہر ٹوٹے گا خدا کا تو کہاں جاؤ گے. ہے کوئی نثار, ہے کوئی نثار کی شمع, ہے کوئی نثار کی شمع